अस्सलाम वालेकुम। एक ख़बर आई है, मैंने सोचा कि आपसे इस पे थोड़ी सी बात कर लूँ। और ख़बर पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा से आई है और वो बहुत अहम ख़बर है। और वो अहम ख़बर ये है कि पाकिस्तान ने कहा है कि इसराइल पर पाकिस्तान के जौहरी हथियारों से हमले की ख़बरों में कोई सदाकत नहीं। इजरायली मीडिया पाकिस्तान के हवाले से गलत बयानी और झूठ पर मबनी रिपोर्ट्स पेश कर रहा है। पाकिस्तान एक अहम और ज़िम्मेदार जौहरी ताकत की हामिल रियासत है। इसराइली मीडिया फ़ेक न्यूज़ फैला रहा है और कुछ नहीं। ये पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने इतनी अहम स्टेटमेंट आज इतवार की शाम को जारी की है अपने ज़राए के हवाले से। और इसकी वजूहत क्या हैं, इस पे हम बात करते हैं और देखते हैं थोड़ा सा इस पे हम तज्ज़िया करते हैं कि क्या ये मुमकिन है कि पाकिस्तान और इसराइल के दरमियान एक एटमी जंग हो जाए, और इसका ख़तरा कितना हकीकी है और कितना ये फ़ेक है। तो ये बात सारी शुरू हुई है एक ईरानियन एक अकाउंट है ट्विटर पे, जिसने सबसे पहले ये ख़बर दी है। और उसके मुताबिक उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान ने इसराइल को, अमेरिका को ये कन्वे कर दिया है कि अगर पाकिस्तान हैज़ इन्फॉर्म्ड द यूनाइटेड स्टेट्स दैट देयर न्यूक्लियर अटैक ऑन ईरान विल बी मेट विद अ न्यूक्लियर रिस्पांस फ्रॉम पाकिस्तान अगेंस्ट इसराइल, कि अगर इसराइल ने ईरान पर न्यूक्लियर हमला किया तो पाकिस्तान उसके जवाब में इसराइल पर न्यूक्लियर हमला करेगा। ये एक इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान की एक अकाउंट है, पता नहीं फेक है या असल है। वहाँ से ये ख़बर शुरू हुई और उसके बाद वहाँ से इसराइली मीडिया ने उठाई और उन्होंने ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पे दी है डीवी डीप ने। और उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी ऑफिशियल स्टेटमेंट टू द यूएस, इफ़ देयर इज़ अ न्यूक्लियर अटैक ऑन ईरान वी विल आल्सो लॉन्च अ न्यूक्लियर अटैक ऑन इसराइल। उन्होंने फिर उसको कोट किया, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने अमेरिका को ये बात कन्वे कर दी है, डोनाल्ड ट्रंप को, कि अगर इसराइल ने ईरान पर न्यूक्लियर वेपन से हमला किया तो पाकिस्तान इसराइल पर न्यूक्लियर वेपन से हमला कर देगा। और इस दौरान हम ये इस तरह की अफवाहें भी सुन रहे हैं कि कोई त्यारा था और वो गया है इसराइल के ऊपर और वहाँ उसने जाके इसराइल के त्यारे को मार गिराया है और वो त्यारा फिर वापस आ गया है, और वो शायद त्यारा पाकिस्तान से गया था या पाकिस्तान ने ईरान का जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसकी ख़राबियाँ दूर की और इसी वजह से अब ईरान जो है वो अपने आप को डिफेंड कर रहा है। ये सारी बातें अनकन्फर्म्ड हैं और फेक न्यूज़ के ज़िम्मे में आती हैं। लेकिन ये जो पाकिस्तान और इसराइल के दरमियान जौहरी जंग के ख़तरे की बात है, ये ज़्यादा इसलिए अहम है कि इस वक्त जो यूनाइटेड नेशंस के मुताबिक फ़ेक न्यूज़ दुनिया के अमन के लिए सबसे बड़ा ख़तरा है। और आप देख रहे हैं कि ये जो ख़बर शुरू हुई एक ईरान के ट्विटर अकाउंट से और उसके बाद वो इसराइल के मीडिया ने उठाई और उसके बाद वो पूरी दुनिया में फैल गई, और उसके जवाब में पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा को फौरी तौर पे ये क्लैरिफिकेशन जारी करनी पड़ी। तो सोचें आप ये कितनी संजीदा और ख़तरनाक बात है। और इससे ये बात यहाँ रुकी नहीं, इसके बाद आर के टाइम्स है, ये भी इसराइल का एक न्यूज़ वेबसाइट है और इनका टीवी चैनल भी है। उन्होंने कहा है कि प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू हैज़ अनाउंस्ड इजराइल विल बॉम्ब पाकिस्तान बिकॉज इट प्रोवाइडेड न्यूक्लियर वेपन्स टू ईरान एंड नॉर्थ कोरिया। अब उन्होंने ये खबर चलाई है नेतन्याहू के हवाले से और ये इसको ओन कर रही है। उससे मुख्तलिफ खबर है जो पहले जिसका मैंने जिक्र किया, जिसका फॉरेन ऑफिस ने डिनाई भी किया है। इसमें ये कह रहे हैं कि नेतन्याहू ने कहा है कि और ये नेतन्याहू 2011 में कह चुका है कि ईरान के बाद टीवी इंटरव्यू में कहा है, उन्होंने इजराइल टाइम्स को जो इंटरव्यू दिया उसमें उसने ये कहा है कि ईरान और पाकिस्तान जो है इनके न्यूक्लियर प्रोग्राम और वहाँ पे जिस तरह की हुकूमतें हैं, इस्लामी हुकूमतें हैं, उनसे हमें और पूरी दुनिया को ख़तरा है। तो ईरान के बाद पाकिस्तान की बारी आएगी, ये कह चुका है नेतन्याहू। अब उसने कहा है, आर के टाइम्स ने ये कोट किया है कि नेतन्याहू ने कहा है कि वो पाकिस्तान पर भी हमला करेगा क्योंकि पाकिस्तान ने ईरान को और नॉर्थ कोरिया को न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी मुहैया की है। और इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि ईरान के अंदर से जो ख़बरें आ रही हैं मुसलसल, और जिस तरह ईरान ने जवाब दिया तल अवीव को, और उसके बाद वहाँ पे जो खौफ व हिरास की कैफियत है पूरे इसराइल में, उसमें ये ख़बरें भी आ रही हैं कि ईरान फौरी तौर पे अपने न्यूक्लियर वेपन का तजर्बा कर देगा आज ही रात या किसी वक्त, ये अभी कंफर्म नहीं है लेकिन ऐसी ख़बरें आ रही हैं जिससे इसराइल ये शो कर रहा है कि वो फौरी तौर पे ईरान पे दोबारा हमला करेगा और उसके जो न्यूक्लियर रिएक्टर्स अभी रह गए हैं जिन पे अभी उसने हमला नहीं किया तो उनको भी हमला करके तबाह कर देगा। और इसके साथ इस जंग में अमेरिका के कूदने का कितना ख़तरा है, क्योंकि अगर ईरान ने अमेरिका के अड्डे जो बहरीन में हैं, कुवैत में हैं, इराक़ में हैं, जो कतर में हैं और जो यूएई में हैं, उन पे अगर हमला किया तो उसके बाद ज़ाहिर है
امریکہ کو اس جنگ میں شامل ہونا پڑے گا، اور ساتھ جو برطانیہ کے جہاز کو روکا ہے اسٹریٹ آف ہارمز میں ایران نے، اگر اس پہ کسی شپ پہ حملہ کر دیا ایران نے، تو اس کے بعد دوسرے ممالک بھی اس جنگ میں شامل ہو سکتے. تو اسی دوران یہ خبر آنا اور بار بار پاکستان کا اس جنگ کے دوران ذکر ہونا، اور پاکستان کی طرف سے جس طرح سپورٹ کی گئی ہے اسرائیل کو ایران کو سیاسی طور پہ اور سفارتی طور پہ، اور یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل میں پاکستان نے جس طرح واضح طور پہ ایران کو سپورٹ کیا ہے. حالانکہ انڈیا جس کے ساتھ ایران نے پاکستان بھارت جنگ کے فوراً بعد بہت تجارتی معاہدوں پر دستخط کیے تھے، وہ انڈیا غیر حاضر رہا ہے اس یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کی میٹنگ سے، اور انڈیا نے آج تک مذمت نہیں کی ایران پر اسرائیل کے حملے کی. لیکن پاکستان جس کے خلاف بلوچ علیحدگی پسند بلوچ دہشت گردوں کو ایران میں پناہ ملتی رہی، را کے ایجنٹ وہاں پہ بلوچستان کے دہشت گردوں کو ایران کے ذریعے آپریٹ کرتے رہے، اور را کے ایجنٹس ایران میں ان کو بہت سہولیات میسر تھی. اور یہ خبر بھی آ رہی ہے کہ جو موساد کے ایجنٹس جنہوں نے اتنے کامیاب حملے ایران کے اندر سے ایران کی فوجی قیادت پہ کیا، اور پوری کی پوری فوجی قیادت کا صفایا کر دیا ہے اوپر سے، اور ان کے نیوکلر سائنسدانوں کا بھی صفایا کر دیا گیا ہے موساد کے ایجنٹس، ان کو را نے وہاں پہ ان کو فیسیلیٹیٹ کیا، اور را کو ایران نے خود فیسیلیٹیٹ کیا. تو کیا ایران اتنی بیوقوفی والی ان کی اور اتنی ناسمجھی والی ان کی پالیسی تھی کہ وہ انڈیا کو اتنا انہوں نے فیسیلیٹیٹ کیا کہ انہوں نے نہ صرف را کے ایجنٹس کو کھلی چھٹی دی وہاں پہ، تو را نے ڈبل گیم کھیلی. وہ نہ صرف پاکستان کے خلاف اپنی گیم کھیلتا رہا، بلکہ اس نے ایران کے خلاف موساد کے ایجنٹس کو بھی اپنے ملک میں اب ایران کے اندر انہوں نے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا، اور ان کو انٹیلیجنس پرووائڈ کی، ان کو دوسری سہولتیں میسر کی، جس کی وجہ سے ایران کی پوری فوجی قیادت کو انہوں نے اڑا دیا موساد نے اور اسرائیل نے، اور نیوکلیر سائنسدانوں کو بھی. اور کچھ دن پہلے خبریں بھی آئی تھیں کہ ایران نے بہت سارے ہندوستانی شہریوں کو وہاں گرفتار بھی کیا تھا جاسوسی کے الزام میں. لیکن اب پچھتایا کیا ہو جب چڑیاں چگ گئی کھیت. ایران کو پہلے سوچنا چاہیے تھا کہ انہوں نے یہ پالیسی کیوں کی. تو میں واپس آتا ہوں کہ پاکستان اور اسرائیل کے درمیان جوہری جنگ کا خطرہ کتنا سچا ہے اور کتنا غلط. اور پاکستان جو اسرائیل کی ایک اور ہے ویب سائٹ ہے M5 درگی، انہوں نے کہا کہ انہوں نے بھی یہ کہا کہ پاکستان ہیز انفارمڈ US that any nuclear attack on Iran will be met with Pakistani nuclear attack on Israel. پھر وہی بات کی جا رہی ہے، اور اس کے بعد پھر نیتن یاہو کی جو اسٹیٹمنٹ ہے کہ پاکستان کو بم کرے گا، اور اس کے ساتھ انڈیا کے جو سوشل میڈیا ہے وہ ایکٹیویٹ ہو گیا ہے. وہ اسرائیل کو کہہ رہا ہے کہ پاکستان پہ حملہ کر دو، اب آپ ایران تک تو پہنچ ہی گئے ہو، ایران کے بارڈر کے ساتھ بالکل پاکستان ہے، تو آپ پاکستان پہ حملہ کر دیں. وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں انڈیا والے، کیونکہ انہیں ظاہر ہے پاکستان سے جتنی دشمنی ہے اور جتنی نفرت ہے اس پہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایلیمینیٹ پاکستان. لیکن یہ یاد رکھنا چاہیے اسرائیل کو بھی اور انڈیا کو بھی کہ پاکستان ایک بہت ذمہ دار اور اہم نیوکلیر اسٹیٹ ہے، اور پاکستان نے انڈیا کو منہ توڑ جواب دیا ہے کنونشنل وار میں کچھ ہی دن پہلے، اور اسرائیل کو بھی وہ اسی طرح کا جواب دینے کی صلاحیت تو رکھتا ہے. لیکن پاکستان بالکل نہیں چاہتا کہ جنگ بڑھے، نہ پاکستان اپنی سرزمین کو کسی اور کے لیے استعمال ہونے دینا چاہتا ہے، نہ کرے گا، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان لانگ ٹرم جو پاکستان کی اسٹریٹجی ہے وہ پرامن ملک کی ہے. لیکن اپنے ڈیٹرنس کے لیے پاکستان نے نیوکلیر ویپنز بنائے ہیں، اور وہ ان کو استعمال بھی کرنا جانتا ہے، لیکن نہیں کیا جائے گا کیونکہ پاکستان چاہتا ہے کہ خطے میں امن ہو. اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے وزیر اعظم نے، پاکستان کی سول اور ملٹری قیادت نے بہت کھل کے ایران کا ساتھ دیا، اور کہا ہے کہ ایران کو جس قسم کی بھی انسانی بنیادوں پہ مدد کی ضرورت ہوگی، سفارتی مدد کی ضرورت ہوگی، سیاسی مدد کی ضرورت ہوگی، پاکستان وہ مہیا کرے گا. کیونکہ ایران ہمارا برادر اسلامی ملک ہے، اور دوسرے بہت سارے ممالک نے بھی اسرائیل کی مذمت کی ہے. تو اور پاکستان OIC میں بھی ایران کا کیس لڑ رہا ہے. تو ایران کو یہ ساری باتیں یاد رکھنے کی ضرورت ہے اس وقت جب وہ انڈیا کے ساتھ پھر ایک ہی پینگ پر بیٹھ کر جھولا لینے کی کوشش کرے گا، جیسے کہ وہ ماضی میں ہمیشہ کرتا رہا ہے. اور ایران نے آج تک انڈیا کے پاکستان پر حملہ کرنے کی مذمت نہیں کی، لیکن پاکستان نے اپنا حق ادا کر دیا ایک اسلامی ملک ہونے کا، ایک ہمسایہ ملک ہونے کا. تو اس پہ یہ لیٹسٹ تھی، میں نے سوچا یہ آپ سے شیئر کر لوں. اب تک اتنا ہی. خدا حافظ.